अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, एक कैद खाना वो है जो दुनिया वालों का बनाया हुआ है और एक कैद खाना अल्लाह ताला का बनाया हुआ है, जिसका जिक्र आज की वीडियो में हम करने वाले हैं कि कैसे अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के लिए समंदरों की तहों में कैद खाना तैयार किया और फिर अपने नबी को इस कैद खाने में रखा और फिर उनको इस कैद से रिहा अता फरमाई। वो कौन सी दुआ है जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने अपने नबी को इस कैद खाने से निजात दी थी, और आप भी इस दुआ से अपनी दुआओं को कैसे कबूल करवा सकते हैं। आज की वीडियो में आपको इस दुआ के बारे में बताएंगे और इस दुआ का अमल भी बताएंगे, जिससे आपकी दुआ बहुत जल्द कबूल होगी। ये अमल बहुत ही तेज़ अमल है। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से आपकी दुआ सेकंडों में कबूल होगी। याद रहे कि यह ऐसा अमल है कि जिस अमल की तस्दीक हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में भी मौजूद है। इसीलिए आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना है और इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हम आपको यह भी बताते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने किस नबी को इस दुआ की बरकत से कैद से निजात दी थी। लेकिन इससे पहले आपको अहदीस मुबारका की रोशनी में दुआ की कबूलियत की चंद औकात और मकाम के बारे में बताते हैं कि अगर आप इन औकात में दुआ करें तो जल्द कबूल होती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब सजदे की हालत में होता है, इसीलिए सजदे में दुआ कसरत से किया करो। हज़रत अबू मामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि कौन सी दुआ ज़्यादा कबूल होती है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रात के आखिरी हिस्से में और फ़र्ज़ नमाज के बाद मांगी जाने वाली दुआ। इसी तरह हज़रत सहल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो दुआएं रद्द नहीं की जाती, एक अज़ान के वक्त, दूसरी बारिश के वक्त। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अज़ान और अक़ामत के दरमियान की जाने वाली दुआ रद्द नहीं की जाती। लोगों ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फिर हम उस वक्त क्या दुआ करें? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला से दुनिया और आखिरत की आफियत मांगा करो। दोस्तों, ये बातें कभी नहीं कहनी चाहिए कि दुआ कबूल नहीं होती, क्योंकि जो दुआ दुनिया में कबूल नहीं होती, अल्लाह ताला उसके बदले में दुनिया में अजर अता फरमाए या उसके बदले में कोई दुख, मुसीबत, परेशानी टाल दे या आखिरत में उसका ज़ख़ीरा अता फरमाए। ये थे चंद औकात और मकाम जो दुआ की कबूलियत के हैं। कोशिश करें कि इनमें दुआ मांगा करें ताकि आपकी दुआ जल्द कबूल हो। तो चलिए चलते हैं अपने असल मौजू की जानिब और आपको बताते हैं कि हम जिस नबी की बात कर रहे हैं वह नबी हैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, और जिस दुआ का हम आपको बताने वाले हैं वो दुआ है दुआए यूनुस अलैहिस्सलाम, जिसे आयत करीमा भी कहा जाता है। याद रहे कि आयत करीमा कुरान मजीद की सूरह अंबिया की मशहूर आयत है। अल्लाह ताला के नबी यूनुस अलैहिस्सलाम का तज़किरा करते हुए इरशाद बारी ताला है, और मछली वाले नबी यूनुस अलैहिस्सलाम को याद कीजिए जब वह गुस्से की हालत में चल दिए और ख्याल किया कि हम उसे ना पकड़ सकेंगे, बिल आखिर और गम से निजात दी, और हम ईमान वालों को इस तरह निजात देते हैं। सूरह अंबिया आयत 87। दोस्तों, कुरान हकीम की इस आयत से मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में गिरफ्तार हो गए और मुश्किलात में फंस गए, तो उन्होंने मुश्किल के हल के लिए अल्लाह ताला को इन्हीं कलमा के साथ पुकारा, तो अल्लाह ने उन्हें अंधेरों से निजात दे दी और बता दिया कि मुश्किलात को हल करने वाला, मसाइलों बलियात से निजात देने वाला, दुआओं को सुनने और कबूल करने वाला सबसे बड़ा फरियाद सिर्फ अल्लाह ताला है, और मुश्किल से निजात सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ ख़ास नहीं, बल्कि कोई भी ईमान वाला अल्लाह ताला को पुकारे तो वह उसकी दुआ सुनता है
اور قبول کرتا ہے۔ دوستو یہی وجہ ہے کہ اکابرین ہر مشکل اور پریشانی میں اس آیت کریمہ کی کثرت سے تاکید کرتے ہیں کہ جب بھی آپ کو کوئی مشکل پیش آئے تو آپ اللہ پر یقین کے ساتھ اس آیت کی کثرت شروع کر دیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس مشکل سے نجات عطا فرمائے گا۔ آپ کو اس آیت کریمہ کی شان نزول کے بارے میں مختصر بتاتے ہیں۔ اس بارے میں روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو عراق موصل کے علاقے نینوا والوں کی طرف مبعوث فرمایا تھا۔ آپ اپنی قوم کو ایمان اور توحید کی دعوت دیتے رہے، لیکن آپ علیہ السلام کی قوم آپ کی تکذیب کرتی رہی اور کفر و عناد پر اڑی رہی۔ ایک مدت کی تبلیغ کے بعد جب آپ علیہ السلام بالکل مایوس ہو گئے کہ قوم ایمان لانے والی نہیں اور عذاب الہی کا وقت قریب آ گیا تو آپ علیہ السلام اپنی قوم کو 3 دن کے بعد عذاب الہی کی ورد سنا کر اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر وہاں سے نکل گئے اور مشکل سے دوچار ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں قید کر دیا، لیکن حضرت یونس علیہ السلام کو جو ہی احساس ہوا کہ ان سے غلطی ہو گئی ہے، انہوں نے اپنے آپ کو ملامت کیا اور مچھلی کے پیٹ کے اندر اندھیرے قید خانے سے اللہ کو یوں پکارا، فنادیٰ فی الظلمات لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ سورہ انبیاء ترجمہ۔ بالآخر اندھیروں کے اندر سے پکار اٹھا کہ الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو پاک ہے، بے شک میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا۔ دوستو یاد رہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ کے قید خانے سے رہائی کے لیے توحید باری تعالیٰ کا ہی سہارا لیا اور اللہ ہی کی پاکی بیان کی، نہ کسی نبی، ولی یا اللہ کے کسی برگزیدہ بندے کو نہیں پکارا اور نہ ہی اللہ کے سوا کسی اور کا وسیلہ پکڑا۔ حضرت یونس علیہ السلام نے کہا لا الہ الا انت، یعنی لا الہ الا جو کہ کلمہ توحید ہے، اور کہا سبحانکا یعنی سبحان اللہ جو کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح ہے، اور پھر انی کنت من الظالمین اپنی غلطیوں کا اقرار اور اعتراف ان لفظوں میں کیا کہ بے شک میں اپنے نفس پر ظلم کرنے والوں میں سے ہوں۔ اس جملے سے ان باتوں کا اعتراف ہے کہ اے اللہ میں نے تیرے حکم کا انتظار نہ کر کے تیرا کچھ نہیں بگاڑا اور مجھے اس قید میں ڈال کر تو نے مجھ پر کوئی ظلم نہیں کیا، کیونکہ تو اس سے پاک ہے کہ کسی پر ظلم کرے۔ یہ تو ہم انسان ہی ہیں جو جلد باز ہیں، ناشکرے ہیں اور بے صبرے ہیں اور اپنی ہی جان پر ظلم کرنے والے ہیں۔ تب ہمارے غفور رحیم رب نے نہ صرف اپنے نبی کی دعا قبول کی اور انہیں غم یعنی قید سے نجات بخشی، بلکہ یہ بھی فرما دیا کہ جو بھی مومن بندہ یہ دعا مانگے گا اسے نجات ملے گی۔ اور اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنوناً یعنی یونس علیہ السلام کی وہ دعا جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ کے اندر مانگی تھی، یعنی لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین، جو مسلمان اپنے کسی بھی مقصد کے لیے ان کلمات کے ساتھ دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرمائیں گے۔ بروایت ترمذی اور حاکم یہی ہمارا آج کا وظیفہ ہے، جس کی مدد سے آپ کی ہر دعا انشاءاللہ سیکنڈوں میں پوری ہو سکتی ہے۔ اسی دعا کے بارے میں فرمایا یہ اسم اعظم بھی ہے، اس لیے جب بھی دعا مانگے تو پہلے اس دعا کا ورد کریں اور اس کے بعد دعا مانگیں، انشاءاللہ دعا بہت جلد قبول ہوگی۔ یاد رہے کہ آیت کریمہ اپنے اندر بڑی برکت رکھتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرما دیا کہ جس طرح سے حضرت یونس علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ میں مدد فرمائی، اس آیت کے وسیلے سے اللہ پاک مومن کی مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرماتا رہے گا۔ اسی لیے چاہیے کہ جب بھی کوئی مسئلہ ہو، چاہے کوئی مالی پریشانی ہو، کوئی گھریلو پریشانی ہو، چاہے کاروبار کا مسئلہ ہو یا پھر ملازمت کے حوالے سے کوئی پریشانی ہو، بس اس آیت کریمہ کا ورد کریں اور اللہ تعالیٰ سے پریشانی اور مسئلے کے حل ہونے کے لیے دعا کریں۔ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کیا کریں۔ دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ ایک نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔